अस्सलाम वालेकुम जी भैणां ते भरावो, की हाल है तुहाडे। उम्मीद करदे हां तुसीं ठीक होवोगे। अज दा पंजाबी शुरू करदे हां व्लॉग पंजाबी दे विच। मैनूं पंजाबी बोलनी नहीं आती, लेकिन फिर भी मैं कोशिश करांगा कि तुहानूं पंजाबी सिखावां ते खुद भी सीखां। ते मैं कल बैठा सी ते मैं कॉल कीती अपने छोटे भरा नूं, मैं क्या भाई जल्दी आ जा। ते निक्कमें बंदे दा जेह्ड़ा हुंदा ना, कोई ना इज्जत हुंदी है ते ना वकार हुंदा। जे निक्कमा बंदा हुंदा ओह् चंगा भी नहीं हुंदा। मैं सी निक्कमा ते भाई जेह्ड़े ना उन्हां नूं छुट्टी सी ਕੰਮ ਤੋਂ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਆ ਜਾਓ, ਇਹਨਾਂ ਅਲਮਾਰੀਆਂ ਦੀ ਨਾ ਕਰੀਏ ਪਮੈਸ਼। ਤੇ ਅੱਧੀ ਉਰਦੂ ਤੇ ਅੱਧੀ ਸਰਾਇਕੀ ਮੈਂ ਮਾਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਇਗਨੋਰ ਕਰਨਾ ਵਾ ਇਹਨੂੰ। ਤੇ ਪਮੈਸ਼ ਕਰਦੇ ਆ ਇਸ ਇਹ ਅਲਮਾਰੀ ਦੀ ਤੇ ਉਹ ਅਲਮਾਰੀ ਦੀ ਇਹਦੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ। ਕੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਆ ਯਾਰ? अलमारी की बॉक्स बनवाते हैं हमें हमारा बस नहीं पंजाबी बोलना, लेकिन हम उर्दू में ब्लॉग बनाएंगे। अक्सर मेरे कहते हैं कि आप पंजाबी में ब्लॉग बनाएंगे, लेकिन हमें बोला ही नहीं आता पंजाबी में, क्या करें। फिर अभी फरमाइश करते हैं अलमारियों की और फिर चलते हैं शहर और इन दोनों अलमारियों का सामान लेते हैं। सामान लेने के बाद जो है इनको बनाते हैं, फिटिंग वगैरह जो है करते हैं। बाकी जो दरवाजे हैं इनकी मैंने पहले ही दे दिया था ऑर्डर, वो फर्नीचर वाले को। मेरा भाई एक काम कर रहा है, मतलब सीख रहा है। तो जब ये मुकम्मल तौर पर सीख जाएगा फिर इंशाल्लाह जो भी काम हुआ करेंगे इनसे कराया करेंगे। अभी जो अलमारियाँ वगैरह जिस बार होता है छोटा मोटा काम, तो ये वो कर लेता है। मतलब दरवाजे वगैरह फिटिंग वगैरह और जो दरवाजे बनाते हैं ना मुकम्मल तौर पर बना लेते हैं आप जी। हाँ, तो मतलब कर लेते हैं काम, ऐसे समझ लें। लेकिन ये है कि यहाँ पे लकड़ियाँ चिरवाना वगैरह जो बड़े बड़े होते हैं ना रोले, वो नहीं हमको कर सकते। तो इसलिए ना हमने कहा चले जो मिस्त्री होते हैं ना उनको दे देते हैं, तो वो खुद ही अपने वो लकड़ियाँ वगैरह चिरवाएगा, जो भी कुछ कराएगा। तो बाकी ये हम बाज़ार से लेंगे अलमारियाँ, और इसकी फ्रेम जो है बाज़ार से ले लेंगे। बाकी फिटिंग वगैरह जो वो भी हम कर लेंगे, और उसके कुंडे कब्जे लॉक वगैरह सब कुछ जो है हम लगा लेंगे। तो फिर करते हैं पैमाइश पे चलते हैं जी। करो पैमाइश। अच्छा, वो कहते हैं कि जो है ना वो घर का पीर चुल का वट्टा, मतलब हमारे सराइकी में एक मिसाल है कि घर का पीर चुल का वट्टा। घर का जो डॉक्टर होता है ना वो भी घर वालों के जो है ना वो दिमाग में नहीं बैठ रहा होता। अब ये पूरा काम कर लेता है, लेकिन मुझे नहीं पता कि पूरा कर लेता है काम। तो अब मैंने खुद भी इससे पूछा है, तो वो कहते हैं ना कि घर का अगर डॉक्टर हो ना, वो जितना भी अच्छा डॉक्टर हो, लेकिन घर वाले उसको नहीं समझते कि अच्छा डॉक्टर होगा। वो कहती हैं कि ये बस ऐसे ही है। तो इसी तरह ये मुझे नहीं पता कि भाई जो है वो काम कर लेते हैं मुकम्मल तौर पे। तो इसलिए ना मैंने जहाँ पे ये काम करता है ना उनसे मैंने पूछा था, जो इसके उस्ताद हैं और इसके ठेकेदार हैं जो बड़े, उनसे मैंने पूछा था कि दरवाजे जो है ना कितने के बनेंगे, केएल के जो अच्छे वाले होते हैं। तो उसने जो है ना बहुत ज़्यादा महंगे बनाए थे। तो यहाँ पे एक और बंदा है बुजुर्ग साहब, वो उससे मैंने पूछा, तो उसने ना सस्ते बनाए हैं कुछ, क्योंकि ठेकेदार जो होता है ना वो फिर अपने मजदूरों से काम करवाता है। तो वो साहब ज़रा उस ठेकेदार ने भी अपने पैसे बचाने होते हैं, तो इसलिए जो काम वो बढ़ चढ़ गया था। इसलिए मैंने फिर उनको कहा कि मैं चलो जहाँ मुझे मुनासिब रेट में मिलेंगे मैं वहाँ से लगवाऊंगा। तो यहाँ पे एक बंदा था, मैंने ना उसको दे दिया था ऑर्डर। तो पैमाइश कर रहे हैं, देखते हैं जी क्या पैमाइश होती है। अभी लिखाई भी साथ लिखते भी जा रहे हैं भाई, तो जो पैमाइश होगी फिर वो चलेंगे और वहाँ से लेंगे अपना सामान जो लकड़ी का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं हमारे जितने भी बहन भाई देखने वाले हैं सब खैरियत से हैं। अल्लाह का शुक्र है हम भी खैरियत से हैं, और हमारी दुआ है हमारे देखने जहाँ भी रहे खुश रहे, आबाद रहे, हंसते रहे, मुस्कुराते रहे। और अभी दोपहर का टाइम है। मैंने सबसे पहले आज कपड़े धोए हैं, क्योंकि अरहम के बहुत ज़्यादा कपड़े हो गए थे। इस वजह से रोज़ ही पहनता है, रोज़ ही गंदे करके आता है, तो फिर उसके रोज़ धोने पड़ते हैं। और स्कूल में भी यूनिफॉर्म नहीं पहन के जाता, कपड़े पहन के जाता है। तो इस वजह से अभी मैंने कपड़े धोए हैं। और उसके बाद मैंने आज चने की दाल और रोटी बनाई है, क्योंकि ये है मेरे चने की दाल और ये रोटी, क्योंकि सुबह नाश्ता किया हुआ था अहमद ने, और फिर अभी कह रहा था कि मुझे जल्दी से ना खाना बना के दो। ये लेट गया, और फिर मैंने जल्दी कुकर में इसको गला के ना, अच्छी बनी है कुकर में। हाँ, तो पहले इसको ना कुकर में, फ़र्स्ट टाइम मैंने कुकर में ना दाल बनाई है। हमारा कुकर नहीं था, तो मैं ना सुबह से मतलब चढ़ाती थी दाल को, और दोपहर को जाके गलती थी, काफ़ी देर हो जाती थी। तो कुकर में मैं अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसमें डाल के ना तकरीबन 10-15 मिनट में ना गल गई है। और मैंने सालन भी बना लिया है। अगर ये दाल अगर वैसे बनाती तो मेरी लकड़ी भी ज़ाया होती, गैस भी ज़ाया होता। अगर गैस पे बनाती तो फिर जाके ये गलती। तो कुकर जो है बहुत फ़ायदेमंद है, नुकसानदार भी है, नुकसान भी हो जाता है इससे, लेकिन एहतियात जो है ना वो लाजमी है, और इसको चलाने का तरीका आना चाहिए, है ना। और
सबसे मज़े की बात यह है मुझे कुकर बंद नहीं करने आता। बंद मुझे ना अहमद करके देता है, क्योंकि नया नया कुकर है ना, हमारा दूसरा था वो तो मैं कर लेती थी, इजीली हो जाता। ये कुछ नया तो मुझे समझ नहीं आती। जब भी मैंने बनानी होती है सुबह से लगी हुई थी इसको बंद करने में, वैसे मैंने सुबह से बना लेनी थी। ये आया है, इसने मुझे कुकर बंद करके दिया है और फिर मैंने दाल ऊपर चढ़ाई है, फिर ये सो गया और फिर मैंने दाल बनाई है। तो मुझे अभी ना बंद नहीं करना। उसको हल्का सा दबाना पड़ता है ऊपर से। हाँ, बस वो अभी ना मुझे समझ नहीं आ रही ना, कुछ समझ जब आ जाएगी तो फिर तो मैं जल्दी से कर लिया करूँगी। तो अभी निशान लगे हुए हैं उसके, हाँ कैसे बंद करना होता है। हाँ उसी निशान के ऊपर रख के हल्का सा दबाओ, फिर ऐसे घुमा लो आराम से बस। हाँ, बस वो ना कुछ नए स्टाइल का है ना, तो इस वजह से मुझे कुछ समझ नहीं आ रही। तो यहाँ पे छाँव आ गई थी, इस वजह से मैंने इसको ना यहाँ पे पंखा चला दिया। मैंने कहा चलो ये रेस्ट कर ले। तो मस्जिद का काम कुछ ख़त्म हो गया, कुछ रह गया अभी करने वाला। तो फिर ये अभी जाएगा उधर और खाना खा लेगा शाम को। फिर मेरे ख्याल में शाम को ज़रूरत नहीं पड़ेगी अब, है ना, 4-5 तो बज ही गए। दाल तो पड़ी हुई है ना, दाल तो काफ़ी बन गई है। बस जरूरत होगी तो फिर रोटी पका लेंगे बस। दाल जो है वो ना कुकर में ऐसे लग रही थी, क्योंकि कुकर काफ़ी बड़ा, दाल मैंने डाली उसमें पता नहीं चल रहा था ज़्यादा या थोड़ी, मैं समझ रही कि थोड़ी दाल मैंने ना बना ली है। जब उसको मैंने भुना है तो माशाल्लाह काफ़ी सारी हो गई है, हमारे मतलब गुजारा हो जाएगा, सुबह का भी हो जाएगा इंशाल्लाह। हम जा रहे हैं मस्जिद में और वहाँ पे जो है ना हमने वो जो अलमारियाँ हैं ना उसका हमने सामान लिया है। छोटे भाई को मैंने कहा आप फिट कर दो, तो वो अभी छोटा भाई सामान लेने के लिए गया हुआ है घर, क्योंकि घर में उसने ना अपना सामान लिया हुआ है। सारा फर्नीचर जो बनाते हैं ना वो होते हैं उनके आरियाँ वगैरह और दूसरे सब सामान सारा कुछ लिया हुआ उसने। तो इसको मैंने कहा कि आप हमारा जो है ना मैं फ़िट कर दो। तो अभी चलते हैं जी, वो सामान लेने के लिए गया है, उसके बाद चलते हैं उधर। और यहाँ पे देखें एक कबूतर आया हुआ है, एक लट्ठा कबूतर होता है ये वाला। तो ये ना मतलब जंगली होता है, जंगली कबूतर इसको कहते हैं। ये यहाँ पे ना दाना वगैरह चुन के खा रहा है। तो मैंने अपने कपड़े भी ले लिए हैं और मैंने वहाँ पे नहाना है, क्योंकि टाइम था नहीं। फिर मैंने कहा चलो वहाँ पे नहा के ना फिर कपड़े में चेंज कर लूँगा, उधर ये काम कर लेगा और मैं वहाँ पे नहा लूँगा इंशाल्लाह। तो यहाँ पे देखें ये खाला चल रहा है साथ ही, और ये पानी जो है ना जा रहा है इधर फसलों में। इधर ये चेक करें, ये जो है ना सामान का थैला लेके आ गया है। इसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं? ये सब ये अवजार हैं हमारे। अच्छा, तो ये ना अलमारियाँ वगैरह हमारी फिट करेगी। तो इसने बहुत ही ज़बरदस्त और स्पेशल सामान बनाया हुआ है, थैला सामान का, आरियाँ वगैरह और सब जो चीज़ें ना इसके अंदर डाल दी हैं इसने। तो मैंने जो है ना वहाँ पे नहा लेना है, कपड़े वगैरह मैंने वहाँ पे लिए हुए हैं। चलें? चलो ओके जी, चलते हैं अभी वहाँ मस्जिद में। मैं कपड़े वहाँ से लेके आया था, मैंने आपको बताया था। तो मैंने ना यहाँ से, यहाँ पे जो शावर लगा हुआ है ना, यहाँ पे मैंने जब वो नहाया और साथ में ना यहाँ पे काम भी करता रहा। ये सारी यहाँ पे जो मिट्टी वगैरह थी ना, यहाँ पे सारी बजरी वगैरह सीमेंट वगैरह पड़ी हुई थी, सारी मैंने तगारी में के अंदर डाल के ना वो बाहर फेंकता रहा हूँ और नहाता भी रहा हूँ साथ साथ। और ये देखें, ये भी मैंने यहाँ से सफाई की है, ये बिल्कुल साफ़ कर दिया है। और अभी क्योंकि काम हो रहा है ना, एक बार जो मोटी मोटी रेत थी वो हमने सारी उठा ली थी और अभी काम हो रहा है, इसलिए ना हम ज़्यादा नीट क्लीन नहीं कर रहे इसको, क्योंकि फिर काम होगा तो फिर दोबारा से वही है ना मिट्टी और कचरा वगैरह आ जाएगा। तो यहाँ पे देखें अभी काम हो रहा है ना, भाई काम कर रहे हैं यहाँ। तो इस जगह पे ऊपर वो जो कचरा होता है ना, वो लकड़ी का रंदे का, तो वो यहाँ पे रंदे का कचरा सारा जो है ना वो फैल गया है। तो इसलिए तो मैंने कहा चलो अभी ऐसा से करते रहेंगे सफाइयाँ वगैरह, और कचरा मच जाएगा तो कोई बात नहीं, फिर उठा लिया करेंगे। लेकिन बिल्कुल जैसा साफ़ सुथरा होता है ना वो भी फ़िलहाल नहीं कर रहे, और क्योंकि दोबारा कचरा आ जाता है तो फिर कोई फ़ायदा नहीं है उसका सफाई करने का। तो यहाँ पे देखें, ये जो है ना गोला है प्लास्टिक का। तो इस जो ये है ना, ये डिज़ाइन, इस डिज़ाइन की हमारी जो है ना वो अलमारियाँ हैं। तो उसी के साथ मैचिंग का गोला लिया है हमने, ताकि वो जो है ना बिल्कुल बराबर लगे और महसूस ना हो कि लकड़ी और है गोला और है। और कंघी मेरी जेब में थी नहीं, वो जो छोटी कंघी होती है, तो मैंने कंघी जो ना वो की नहीं, ऐसे हाथ से बाल सीधे कर लिए हैं। और टैंकी को मैंने बिल्कुल फुल कर दिया है। अब जो है ना यहाँ पानी के उसके अंदर खड़ा रहेगा, अगर कोई हाथ मुँह वगैरह धोना चाहता है, जिसका काम करने वाले आते हैं हमारी मस्जिद में, तो वो
ہاتھ منہ یہاں پہ دھو لیا کریں گے، اور جو ہی ہماری مسجد کا کام ختم ہوتا ہے پھر انشاءاللہ فل صفائیاں جو ہے نا وہ کریں گے، پینٹ وغیرہ بھی انشاءاللہ کچھ دن تک سٹارٹ کر دیں گے۔ تو انکل جی نے کہا ہے جو بنوا رہے ہیں مسجد، اللہ پاک ان کو صحت دے اور ان کی پوری فیملی کو صحت دے، اور خاص طور پہ بھائی عابد کو، ان کے بیٹے ہیں وہ، تو اللہ پاک ان کو بہت زیادہ صحت دے اور لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو ویسے تو ہر انسان کے لیے دعا ہے ہماری، لیکن ان کے لیے خاص طور پہ ہے جو بھی ہم سے جڑے ہوئے ہیں، اللہ پاک ان سب کو ہمیشہ آباد رکھے اور ہنستا مسکراتا رکھے۔ تو باہر کا ماحول دیکھیں جی، ماشاءاللہ جی بہت ہی پیارا ہے، اور یہاں شام ہونے والی ہے، ہم یہاں مسجد میں ٹھہرے ہوئے ہیں، زبردست موسم ہے کمال کا۔ اور جب شام کو میں جاتا ہوں نا گھر میں لائٹ جلا دیتا ہوں یہاں کی، تاکہ جو یہاں پہ روشنی جو ہے نا وہ آتی رہے اور روشن رہے ہمارا مسجد کا جو صحن ہے وہ۔ وعلیکم السلام۔ یہ جو ہے نا یہ ایڈوکیٹ ہے، اس کا جو ہے نا یہ کلرک ہے، جس طرح کلرک ہوتا ہے نا وہ، یہ ان کی مطلب جو وکیل ہوتا ہے اس کا کلرک ہے، یہ سامان وغیرہ دیتا رہتا ہے۔ ماشاءاللہ جی بہت ہی پیارا پیارا سورج لگ رہا ہے، مزے کا لگ رہا ہے، کیونکہ شام ہونے والی ہے نا اس لیے۔ تو میرے پاؤں میں لگ گئی تھی ریت، میں نے کہا چلو کچ کچ ہو رہی تھی، تو میں نے کہا چلو اس کو جو ہے نا واش کر لیتے ہیں۔ اور چھوٹا بھائی جو ہے نا وہ اندر بیٹھا ہوا ہے، کام کر رہا ہے، تو ابھی کام اس کا ختم ہونے والا ہے۔ تو جو فریم ہے اوپر فٹ نہیں کریں گے، فٹ بعد میں کریں گے، کیونکہ ہمارے پاس وہ ایک ہوتا ہے وہ ورما، جس کو لگاتے ہیں پیچ، اور وہ دیوار کے اندر چلا جاتا ہے، لکڑی کو چیر کے نا ایسے گھوم کے چلا جاتا ہے، اور پیچ لگتے ہیں اس سے، وہ ہمارے پاس ہے نہیں، وہ صبح لے آئیں گے، پھر ورمے بھی لگا دیں گے اور شیٹیں بھی کاٹ کے نا وہ بھی فٹ کر دیں گے، ہماری بن جائیں گی۔ باقی بچے ہیں دروازے، وہ بھی جو ہی بن جائیں گے وہ پھر لگوا دیں گے۔ ہاں جی ضیا کیا کر رہی ہو؟ یہ نا ہاں کیا کیا کر رہی ہو؟ یہ نا موبائل کو ہاتھ لگاتی ہے اور ٹچ کرتی ہے کہ میں نا اس کو آگے بھگاؤں۔ کھانا چاہتی ہو؟ کہاں جاتی ہو؟ موبائل کھانا ہے آپ نے؟ یہ نا ارحم کھا رہا ہے امی والوں کے گھر سے روٹی، تو میں نے کہا چلو کھا لو، اس کے بعد چلتے ہیں جی گھر۔ کھا لی روٹی یا نہیں کھائی ابھی؟ ابھی کہتا ہے مجھے کھانے دو، میں نے ابھی روٹی شروع کی ہے۔ حسن بھی یہاں پہ روٹی کھا رہا ہے، اور یہاں ضیا بھی کھڑی ہوئی ہے۔ ضیا آپ کو کیا چاہیے؟ آپ کو کیا چاہیے؟ پانی ہو پانی؟ یہ کہتے ہیں مجھے پانی دو، پانی چاہیے آپ کو؟ ہاں؟ پرسوں والے دن میری بھتیجی کی ڈیتھ ہوئی تھی نا، اس وقت ہم یہ بیٹری لے گئے تھے مسجد میں، بجلی تھی نہیں، تو ہم نے وہاں پہ نا اعلان کیا تھا، تو پھر جو ہے نا یہ بیٹری رکھ دی تھی ابو والوں کے گھر، تو آج جو ہے نا وہ لینی پڑی، تو ستیہ ناس ہو گیا۔ اتنی یہ وزنی ہے، تقریباً 25-30 کلو کی ہے، اور یہاں ڈوگی ہمیں ڈرا رہا ہے۔ ایک تو سر پہ وزن ہے اتنا سارا، اور یہ کمینہ ہمیں جو ہے نا وہ بھونک رہا ہے، بڑا مشکل ہے۔ آؤ بھاگو یار، کیا مشکل ہے؟ میں موبائل پکڑتی ہوں اس کو، بیٹری اترواؤ یار۔ کدھر ہے اس کا منہ؟ اوئے ہوئے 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 ہوئے، کمر میری ٹوٹنے لگ گئی ہے، نیچے کر کے دے۔ حشر نشر ہو گیا پورے منہ کا۔ اور وہ میری سسٹر کے چھوٹے بچے ہیں نا، انہوں نے پھر چھوٹی بچی ہے نا میری بھتیجی بھانجی، اس نے پھر اس کے اوپر ریت ڈال دی ہے، اب وہ بھی کپڑوں کے اوپر ساری جو ہے وہ گرتی رہی ہے اوپر سے۔ اوئے ہوئے ہوئے، سکون آ گیا پنکھے کے نیچے بیٹھ کے۔ اوئے ہوئے ہوئے، ابھی دیکھیں اتنا شدید گرمی ہوتی ہے نا، ایک تو 7 گنے کا کھیت ہے، وہاں سے نا حبس نکلتی رہتی ہے، تو وہ بھی کچھ گرمی کرتی ہے، پھر جو کام کرتا ہے بندہ اس کی بھی گرمی ہوتی ہے، وہ بھی حبس مچ جاتی ہے۔ تو پانی کی بوتل لے آؤ، میرا سارا پانی نکل گیا ہے پسینے سے نا سارا پانی غائب ہو چکا ہے، پتہ نہیں کہاں چلا گیا، نکل گیا پسینے سے، تو پانی جو ہے نا چاہیے مجھے۔ اوئے ہوئے ہوئے، یہ بوتل پڑی ہوئی ہے پانی کی، یہ میں نے پی تھی، لیکن یہ جو ہے نا اس میں ہلکا ہلکا نا کچرا تھا،
تو یہ پھر میں نے رکھ دی, میں نے کہا چلو اس کو اور لے گیا تاکہ وہ جو پئیں اور پھر کچھ دل وہ ٹھیک ہو. ایسے دھک دھک کر رہا ہے تیز تیز, کیونکہ میں وزن زیادہ نہیں اٹھا سکتا, یہ لو پہلے بھی نہیں اٹھاتا تھا نا, ہے نا. پریکٹس کیا کرو نا, پریکٹس کیا مطلب, کیا کیا کروں پریکٹس؟ وزن اٹھایا اٹھاتا تو ہوں وزن. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ہمارا کھانا آ چکا ہے شام کا, کیونکہ دوپہر کو جو ہم نے بنائی تھی نا دال, وہ دال ہی ہم نے کھانی ہے شام کے کھانے میں بھی. تو ابھی بسم اللہ کرتے ہیں جی. اگر آپ نے بھی کھانا ہے تو آپ بھی آ سکتے ہیں, بسم اللہ کر سکتے ہیں ہمارے ساتھ. تو میں نے ایک روٹی اپنی بنوائی تھی, سمینہ کو میں نے کہا تھا کہ آپ میری ایک روٹی بنانا, میں ایک روٹی ہی کھاؤں گا. تو اس نے روٹی تو ایک بنائی ہے, لیکن وہ ایک روٹی ہے 2-3 روٹیوں کی ایک روٹی. اور اس کو میں نے کہا بھی تھا پتلی پتلی بنانا, اچھی بنانا اور ایک بنانا, لیکن ایک بنا کے اس نے مجھے پہچان تو کر دیا, لیکن یہ بنائی بہت موٹی ہے. تو اب یہ تو 3 روٹیوں کے میرے خیال میں ایک روٹی بنائی ہے. ہاں یہ اتنا موٹی روٹی بنا دی ہے آپ نے, مجھ سے تو کھائی نہیں جائے گی. ہاں تھوڑا سا آٹا بچ رہا تھا, یہ تھوڑا سا آٹا بچ رہا تھا, تھوڑے سے آٹے کی یہ روٹی ہے, تو پھر زیادہ آٹے کی کون سی روٹی ہوگی پھر ہیں؟ یہ تو مجھ سے نہیں کھائی جائے گی یار. آپ نے کھانی ہے یار, یہ آپ کے ہاتھ میں لگ جائے گی, اسٹک ہاتھ سے کٹا جائے گا سارا, آئی سمجھ آپ کو. چھوڑ دو اس کو, نہ رکھ دو, آرام سے رکھ دو. ہاں شاباش شاباش, آرام سے رکھ دو اس کو. یہ کچھ بھی نہیں ہے, آپ اس کو آرام سے رکھ دو. یہ ہاتھ پہ لگ جاتی ہے, ہاتھ کٹ جاتا ہے اس سے. سمجھا کرو کچھ باتیں, آپ کو سمجھاتے ہیں پھر بھی آپ کو سمجھ نہیں آتی. آپ جاؤ اپنی امی کے پاس نا دودھ پیو, چلو جاؤ شاباش. روٹی کھانی ہے تو آؤ, ورنہ دودھ پیو. روٹی کھا کے آیا یار سمینہ یہ. ہاں کیونکہ کرنا میں نے کچھ کہا تھا, یہ کھا رہا تھا روٹی ابو کے ساتھ, تو یہ روٹی نہیں کھائے گا, مجھے پتہ ہے اس کا. جاؤ دودھ پی لو پھر سو جاؤ, چلو جاؤ. اس کا پیٹ بھری گیا ہے, یہ تھوڑی دیر کر کے نا پیے گا. چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. اگر آپ روٹی کھانی ہے تو آپ آ سکتے ہیں, میرے ساتھ روٹی کھا سکتے ہیں جی پیارے بھائیو. بائک باہر کھڑی ہوئی تھی, میں بھول گیا تھا, اور پھر اچانک مجھے یاد آیا کہ بائک کو اندر کھڑی کرنی ہے. پھر میں نے اس کو اندر کھڑی کیا. اس کے بعد یہاں دروازہ میں نے کلوز کیا. دروازہ بھی کلوز کرنا ہوتا ہے رات کو, کیونکہ پھر باہر کی طرف سے نا ایک بڑا سا جانور ہوتا ہے, ایک سیہ اس کا نام ہوتا ہے, تو وہ یہاں پہ نا گھومتا رہتا ہے. وہ جو ایسے چھٹکارا مارے نا جسم کا, اس کے جسم سے نا کانٹے نکلتے ہیں. تو وہ کس نے دیکھا ہے آپ نے بتانا بھی ہے, اور ویسے ہوتا بھی وہ خطرناک ہوتا ہے, تو اس سے ہم ڈرتے ہیں بہت زیادہ. تو یہ یہاں پہ جو ہے نا کھڑی ہوئی ہے, اس نے کان میں دوائی ڈالی ہوئی ہے. تو میں نے اس کو کہا کہ آپ تھوڑی سی ویڈیو بنا لو میری, تو میں اس کو بائک اندر کھڑی کر لیتا ہوں. تو آج میں نے واش بھی کروائی تھی بائک, ابھی صاف ہو گئی ہے نا. پتہ تو ہے راستہ ایسا ہے, پھر کیوں ایسے پیسے خرچ کرتے ہیں. او اس کو واش نہیں کروائیں گے, سارا زنگ لگ جائے گا, پتہ ہے آپ کو. اس کی ایک واش کروانا نا, سروس کروانا, ایک اس کی کیئر ہوتی ہے. چلیں اچھی بات ہے. ہاں جی, آپ تو بھولی ہو, آپ کو کیا پتا. حفاظت بھی تو کرنی ہوتی ہے نا. ہاں جی. تو جی پیارے بہن بھائیو, اس ولاگ کا کریں گے اینڈ, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. بہت سارا خیال رکھیے گا اور دعا میں بھی یاد رکھیے گا. تب تک رہیے, اللہ حافظ. اور یہ چارجر بھی میں ادھر لے کے گیا تھا مسجد میں, تو مجھے بھول گیا, اب میں نکال رہا ہوں اس کو جیب سے. یہ اس کو یہاں پہ لگا دیتے ہیں, تو جب چارج کرنا ہوگا پھر یہاں سے جو ہے نا پن لگا لیا کریں گے یہاں سے. اللہ حافظ.